न्यू रिलाइट ऑप्टिकल्स एंड कंप्यूटराइज्ड आई क्लिनिक। हमारे यहाँ सरोजनी हॉस्पिटल के आई स्पेशलिस्ट डॉक्टर अवेलेबल। अपनी आंखों का मुफ्त मुआयना करवाइए। जी हाँ, सन ग्लासेस 99 ऑनवर्ड, एनी नंबर ग्लासेस फ्रॉम 250। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 7H न्यूज सच को रखे आपके आगे। नाजरीन, 4 दिन कबल हमने एक न्यूज टोली चौकी मस्जिद तकवा के ताल्लुक से एक न्यूज शेयर की थी। हमने ये कहा था कि मोहम्मद यूसुफ गरीब पर जुल्म किया जा रहा है, लेकिन जब हमने दूसरी जानिब से ये सुना तो ये सारी बातें गलत साबित हुई है। अब ये पता चला कि मोहम्मद यूसुफ ने जो कहा वो सारी बातें गलत है और इन्होंने ये बेबुनियाद इल्जामात मस्जिद कमेटी पर लगाए हैं, ऐसा बताया गया। तो आइए सुनते हैं तफसीलात टोली चौकी तकवा मस्जिद कमेटी की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं नवीद बादशाह, प्रेसिडेंट तकवा कमेटी। ये जो मस्जिद के ताल्लुक से कुछ जो है अपडेट देना है, खास तौर पे जो कंस्ट्रक्शन चल रहा फिलहाल 350 गज पे जो है पीछे की जमीन लिए है लेडीज के लिए, और इसमें पार्किंग के लिए सेल्लर निकाले हैं जो कि 10 कदम से भी जायद है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काम तो खत्म हो गया है अभी, और जो है रमजान के बाद से चला है, क्योंकि उसमें कुछ दुश्वारियां आए, जैसे कि जो है पत्थर निकलना, बारिश होना, मुख्तलिफ चीजें, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अहबाब रात दिन एक करके जो है इसको पूरा कर लिए हैं। अब आ गया है कि जो है पहला स्लैब इंशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा एक 15 दिन में जो है पहला स्लैब भी हो जाएगा, क्योंकि हमारा मकसद ये है कि इंशाअल्लाह ये रमजान में वहाँ नमाज अदा करना है। और सबसे अहम बात यह है कि ये पीछे का हिस्सा अलग नहीं रहेगा, ये हिस्सा मस्जिद में जम हो जाएगा। और किस तरीके से जम होगा और क्या उसके तफसीलात है, हमारे सेक्रेटरी साहब मौलाना शब्बीर मौल साहब जो है बोलेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सैयद शब्बीर अहमद मोहम्मदी मस्जिद तकवा के बहैसियत नाज़िम मुक़र्रर हूँ हल्का और मस्जिद की। 1-2 दिन पहले जो वीडियो वायरल हुआ कि एक गरीब पर जुल्म किया गया और हमा किस्म की उसमें वाहियात गुफ्तगू थी उनकी, लिहाजा असल मस्जिद का मकसद ये था कि वो मस्जिद की मलगी खाली कराने का मकसद ये था कि यहाँ पर जो बैतुल खला वाशरूम है उसको तोड़ दिया जाए और वो बाहर मुंतकिल कर दिया जाए और वहाँ से पीछे के स्लैब को सामने के स्लैब से मिला दिया जाए। और जब अंदर दाखिल होने के लिए फिर अब ये सामने का रास्ता इस्तेमाल नहीं होगा, वो मस्जिद में से ही वो रास्ता इस्तेमाल होगा। और फिर ऊपर जाने के लिए तलबा के लिए और ख़वातीन के लिए मस्जिद के मलगी के सामने से ही स्लैब को फोड़कर सीढ़ियाँ लगाई जाएगी। जब इन लोगों को कहा गया कि खाली कर दें तो इन लोगों का कहना था कि हम खाली नहीं करेंगे, मस्जिद अल्लाह का घर है, जब तक अल्लाह आकर हमको न बोले हम खाली नहीं करेंगे। और लिहाजा ये 18 साल से मस्जिद की मलगी में किराए से थे। 15 साल तक सिर्फ 2200 से 2500 तक इनका किराया था। 3 साल से 4000 रुपये ये किराया अदा कर रहे थे, जबकि मार्केट में जो किराया यहाँ पर चल रहा है 40,000 से 35,000 30,000 किराया चल रहा है। अब ये लोग खाली नहीं करने पर मस्जिद थे। इनको 8 महीने से नोटिस दी गई। आखिरी नोटिस ये पिछली माह तक 30 तारीख को आखिरी नोटिस दी गई। इसके बाद जब इनको खाली करने के लिए कहा गया तो ये शर पर आमदा हो गए और वीडियो बनाए वायरल किए। ऐसा कुछ नहीं है कि इन पर जुल्म हुआ। जुल्म ये था कि सिर्फ इनसे 4000 रुपये किराया लिया जा रहा था। जुल्म ये था कि इनको हर तरीके से जो है ना सहूलियात मुहैया थी और इन पर तमाम तरीके से इनको सहूलियात मस्जिद की तरफ से मुहैया थी। अब ये जब खाली करने पर आ गए तो ये लोगों पर तोहमतें लगाने लगे और लोगों पर जो है ना दुश्मन दराजियाँ करने लगे। दर हकीकत ऐसी कोई बात नहीं है और ये कमेटी चोर है, इस तरीके के अल्फाज इस्तेमाल करने लगे। सिर्फ मस्जिद की मलगी खाली करने के लिए जब कमेटी कही है तो ये लोग इस तरीके की गुफ्तगू करने लगे। और जुल्म ये है कि मस्जिद की कमेटी वाले इनको खाली कराने के लिए जब ये खाली किए हैं 1,80,000 रुपये मस्जिद वालों से लेकर मस्जिद की मलगी खाली की है। मस्जिद की कमेटी ने जुल्म किया है, तो यानी मस्जिद की कमेटी पर या ये जुल्म किया है या मस्जिद की कमेटी वालों ने इन पर जुल्म किया है, आप फैसला कर लें। बस
کسی کی، اور یہ کوئی ذمہ دار نہیں تھے 18 سال سے. بس یہ مسجد کے کرایہ دار ہونے کی حیثیت سے مسجد والے ان کو افطار اور سحری کا انتظام ان کے ہاتھ میں دیا کرتے تھے. یہ مخالف اس لیے ہوئے کہ اب تک کوئی حساب و کتاب افطار اور سحری کا نہیں تھا، بلکہ 1 سال پہلے کمیٹی والوں نے ان کو پابند کر دیا کہ جب بھی کوئی پیسہ لے تو کمیٹی والوں کے اطلاع کے بغیر اور رسید کے بغیر کوئی پیسہ نہ لے. تو اس طریقے سے جب کمیٹی والوں نے 1 سال پہلے جب ان کو پابند کر دیا تو ان کی نظر میں مرکز بھی چور ہو گئی، جو جماعت اور جمعیت، اور پھر مسجد کی کمیٹی بھی ان کی نظر میں چور ہو گئی. آپ خود فیصلہ کریں. ایسے یہ واحد قسم کی گفتگو تھی ان لوگوں کی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں مسجد تقویٰ سے اسلم صدیقی بول رہا ہوں، خادم مسجد کا. جو پرسوں ویڈیو وائرل ہوا یوسف صاحب کا، تفصیل ہمارے شبیر صاحب وغیرہ بتا دیے. میری ایک اپیل ہے حیدرآباد سکندرآباد کے مساجد کے کمیٹیوں سے کہ جو کرایہ دار رہ رہے ہیں مسجدوں میں، کم کرایہ رہ رہا اور لانگ ٹرم رہ رہے لوگ ہٹو بولتے ہیں، لوگ کمیٹیوں کو، ذمہ داروں کو، جماعت کو بدنام کرنا شروع کر دے رہے. تو یہ نہیں ہونا بولے تو ان لوگوں کو شارٹ ٹائم میں نکال دینا، 4-5 سال میں ہٹا دینا. یا اچھے ایماندار رہ رہے، خدمت گزار رہ رہے بھی تو مارکیٹ میں جو کرایہ رہ رہا وہ رہنا ان لوگوں کو، بلکہ 1000-2000 ایکسٹرا رہنا چاہیے. کیوں بولتے ہیں ان لوگوں کو نماز جماعت سے ملتی اور وضو طہارت وغیرہ کی سہولت ہے. تو لہٰذا میری اپیل ہے یہ، جتنے بھی مساجدوں میں جو لوگ ستا رہے، یہ کرایہ دار نہیں ہٹ رہے، ان لوگوں کو زبردستی نکال کے پھینک دیا جائے. اگر ایماندار ہے تو مارکیٹ ریٹ کا کرایہ لیجیے. جزاک اللہ خیر. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں محمد سلیم مسجد تقویٰ کا خازن ہوں، ٹریجر. تو الحمدللہ ہمارے ذمہ داران نے تو کافی جو ہے نا مسجد کے بارے میں روشنی ڈالے ہیں. میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ انشاءاللہ العظیم رمضان سے پہلے جو ہے نا ہم کو یہ مسجد کا ایک حصہ جو ہے تعمیر کرنا ہے، اور اس میں جو ہے نا اللہ چاہے تو رمضان میں جو ہے نا عورتوں کے لیے نماز کی جگہ بنانا ہے. تو اس کے لیے جو ہے نا تمام احباب جمعیت سے ہم گزارش کرتے ہیں، ریکویسٹ کرتے ہیں کہ جس کا جتنا ہو سکے آگے بڑھ چڑھ کے جو ہے نا آپ لوگ اس میں حصہ لیجئے. مسجد کے تعاون کے لیے جو ہے نا، کنسٹرکشن کے تعاون کے لیے آپ لوگ آگے بڑھ کے حصہ لیجئے. اپنے لیے، اپنے جو ہے نا ماں باپ کے لیے یہ جو ہے نا بہت کار خیر کا کام ہے. الحمدللہ. ٹھیک ہے، جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کافی ہے. نیو ریلائٹ آپٹیکلز اینڈ کمپیوٹرائزڈ آئی کلینک. ہمارے یہاں سروجنی ہاسپٹل کے آئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر اویلیبل. اپنی آنکھوں کا مفت معائنہ کروائیے. جی ہاں، سن گلاسز 99 آنورڈ، اینی نمبر گلاسز فرام 250 آنورڈ، کانٹیکٹ لینسز اینی کلر ₹99 آنورڈ. جو حضرات 60 سال کی عمر سے زیادہ ہے، حج اور عمرہ جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بالکل فری نمبر گلاسز، فری ہوم ڈیلیوری اور فری آئی چیک اپ. نیو ریلائٹ آپٹیکل، تلاب کٹا مین روڈ، اپوزٹ ٹو بابا بہاؤالدین درگاہ. موبائل 9848392127. خبر ہے شہر کی، خبر ہے گاؤں کی، خبر ہے ساری دنیا کی. 7H نیوز پسند آئے تو لائک کیجئے، شیئر کیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. 7H نیوز.